है हम लोगों पे हर आन, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान। फिर एक बरस बाद है एक माह की मेहमान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 5 न्यूज़ HD और प्ले एंटरटेनमेंट HD से आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाजिर है। आज है पाकिस्तान में 22 रमज़ानुल मुबारक और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हमारे मुसलमान भाई अपने 23वें रोज़े की इफ्तार करेंगे। एक बार फिर आपके सामने रूहानी कैफ व सुरूर से मुज़य्यन नशरियात पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं, इस उम्मीद, इस तमन्ना, इस आरज़ू, इस ख्वाहिश, बल्कि इस यकीन के साथ कि आप हमारी नशरियात के ज़रिए घर बैठे माह रमज़ानुल मुबारक का हकीकी लुत्फ़ हासिल कर रहे होंगे। मोहतरम नाज़रीन, आज जिस मौजू पे मैं इब्तिदान गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है टोटकों पर अमल करना। हमारे यहाँ जब सोशल मीडिया नहीं था तो टेलीविज़न पे कुछ ऐसे प्रोग्राम और कुछ प्रोग्रामों में ऐसे लोग आते थे जो मुख्तलिफ़ किस्म के टोटके बताते थे। यानी अगर आपके घर में कोई चीज़ किसी धब्बे की वजह से बदनुमा लग रही है तो उसे कैसे साफ़ करना है, तो मुख्तलिफ़ घर की चीज़ें आप मिक्स करें जो घर में होती हैं, वो करके एक सफ़ूफ़ बनाएं या एक डिटर्जेंट बनाएं और उसको साफ़ कर लें। बिल्कुल इसी तरह से अगर घर में कीड़े मकोड़े हैं, छिपकली है, चूहा है, तो उसको मारने का क्या तरीक़ा है, इसको रोकने का क्या तरीक़ा है, तो टोटके बताते थे। अंडा तोल लो, ये कर लो, लीमू रख दो, प्याज रख लो, वगैरह वगैरह जो भी। इसी तरह से कुछ टोटके हमें इन्हीं टीवी चैनल्स पे बैठे चंद लोग बताते थे, वो सेहत से मुतालिक होते थे। अगर चलते चलते कमर में दर्द हो गया तो यूं कर लें, अगर आप नमाज़ पढ़ने में आपको तकलीफ़ हो रही है तो ये एक्सरसाइज करें, अगर आपका पेट फूल रहा है तो आप इस तरह से पैदल चलने के बाद यूं करें, रस्सी खेलें, फलां करें, ये मुख्तलिफ़ किस्म के आइडियाज़। अच्छा, इसमें कुछ लोग एथेंटिक होते थे जिन्होंने बाकायदा तालीम हासिल की हुई होती थी, और कुछ लोग वैसे ही बस टोटकाबाज जिसको हम कह सकते हैं कि अंदाजे से या इधर उधर से सुन के। जब सोशल मीडिया आया तो बाकायदा ऐसे चैनल्स खुल गए सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, फलां पे, और वो फिर बताने लगे रोज़ाना सुबह बैठकर, और दिन में उनकी वीडियो वायरल होती थी हज़ारों में, लाखों में, और लोग उस पर अमल करते हैं। कुछ लोगों को शौक़ हुआ कि फ़लाँ की वीडियो वायरल हो रही है तो मैं उनके टोटके चोरी करके मैं भी टोटके इख्तियार करूं और लोगों को एजुकेट करने की कोशिश करूं। इसमें लोगों ने पैसे भी बनाए। सवाल यह है कि क्या हमें माहिर लोगों के बजाय ऐसे टोटकों पर अमल करना चाहिए या नहीं? तो मेरा जवाब माहिरीन की राय, उलमा से गुफ्तगू, दानिशवरों से बात करने के बाद यह है कि हमें ऐसे टोटकों पर अमल नहीं करना चाहिए। लेकिन ऐसे लोग जो प्रोमिनेंट माहिर हैं हर शोबे के, अगर वो कोई आइडिया देते हैं, कोई टोटका बताते हैं, तो उसको कबूल करने में या अप्लाई करने में कोई मुज़ायका नहीं है। एक सूरत हाल इसमें ये भी बन सकती है कि हम खुद सुने तो सबकी, लेकिन ज़रा तहकीक कर लें कि ये ऐसा है भी या नहीं। अच्छा, ये भी हो सकता है कि कुछ ऐसे टोटके जिनको इख्तियार करने से अगर फ़ायदा ना भी हो तो कम से कम नुकसान ना हो, तो ऐसे टोटके इख्तियार कर लेने में भी कोई मुज़ायका नहीं है। अल मुख्तसर ये कि ऐसे टोटकों पर अमल किया जाए या उन लोगों की बातों पर, मशवरों पर अमल किया जाए जो अहलुर राय हों, यानी उस शोबे से मुतालिक राय रखते हों, राय का इख्तियार रखते हों, ताकि जो है हमें अपनी सेहत और दीगर मामलात में हमें नुकसान ना हो। ये मेरा मशवरा था, और ये मशवरा इसलिए कि रोज़ाना आपके साथ एक गुफ्तगू करनी होती है, तो हमारे साथ भी दिन में मुख्तलिफ लोग मिलते हैं, मुख्तलिफ बातें करते हैं। कोई कहता है मैंने फ़लाँ का तैयार किया हुआ मरहम लगाया तो स्किन पर निशान हो गया, या फ़लाँ ज़ख़म का उसने कहा था कि इसको इस पर ये मिला के लगा देना तो ज़ख़म ठीक हो जाएगा, तो ज़ख़म मज़ीद ख़राब हो गया। तो उस बात पर जो 1-2 दिन पहले मेरी किसी से हो रही थी, मुझे अच्छा लगा और मेरे जहन में आया कि मैं आपसे ये बात शेयर करूं कि कोशिश करें कि माहिर लोगों से पूछें ताकि किसी टोटके का आपको नुकसान ना हो। हाँ, चलते हैं रन डाउन की तरफ। नबियों की बातें में अल्लामा नासिर शाह साहब इंशाल्लाह आज हमें हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे। एहतियात लाजिम है में हकीम शाह नज़ीर हमारे साथ होंगे। उनसे अब पूछेंगे कि बाज़ लोगों को नींद बहुत ज़्यादा आती है, उसका क्या इलाज है, और बाज़ लोगों को नींद बिल्कुल नहीं आती, उसका क्या इलाज है और इसके लिए क्या एहतियात करें। इफ्तार मज़ेदार में आज हमारे शेफ़ असद बनाएंगे बीफ चिल्ली, और मज़ेदार बीफ चिल्ली आपके सामने बनाई जाएगी। आलिम टाइम में आज हमारा मौजू है उलमा कराम के सामने सेहत और सफाई।
اور ہمارے دین نے بتایا صفائی نصف ایمان ہے، آدھا ایمان طہارت و پاکیزگی کو کہا گیا۔ تو اس پر آج گفتگو کریں گے۔ موجود ہوں گے ہمارے ساتھ ہمارے بہت ہی پیارے مفتی غلام دستگیر صاحب، بہت ہی معتبر ہمارے مفتی شاہد نعیمی صاحب، اور بہت ہی خوبصورت انداز میں گفتگو کرنے والے ڈاکٹر جواد ہاشمی صاحب۔ ورفانہ لقا ذکرک میں انشاءاللہ آپ کے سامنے ثنا خوانی ہوگی، محفل نعت ہوگی، اور رونق افطار میں آج کا وظیفہ بیان کریں گے مفتی صاحب، اور قبولیت کے لمحات میں انشاءاللہ دعا اور مناجات ہوگی۔ آج میں چاہتا ہوں ایک بار پھر کہ ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کروں جو اس نشریات کو، میری آواز کو مجھے آپ تک پہنچانے میں، اور 5 نیوز ایچ ڈی کی اس روح پرور ٹرانسمیشن کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ تو جے ڈاٹ کا شکریہ، روزانہ ملبوسات بھیجتے ہیں اور اپنے گھر کے تمام افراد کو لے جا کر آپ جے ڈاٹ کے آؤٹ لیٹ پہ شاپنگ کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں شیڈو گروپ کا جو ہمارے لیے تعاون کرتے ہیں اس رمضان ٹرانسمیشن میں، الجنت بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کا شکریہ، ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ ساتھ ہی شکریہ ادا کروں گا میں فیضان اسٹیل کا، جن کا یہ کہنا ہے کہ مضبوط بنیاد ہی مضبوط تعمیر کا نمونہ یا نتیجہ ہوتی ہے۔ پاکستان کی تعمیر کیجیے لیکن مضبوط بنیادوں کے ساتھ۔ میرے دائیں ہاتھ پر موجود ہے یونیک موٹر سائیکل، اور یونیک موٹر سائیکل کا میں اس لیے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ موٹر سائیکل جو ہے وہ ہمارے نوجوانوں کی بھی پسند ہے۔ پاکستان میں جو ٹریفک کے معاملات ہیں اس میں موٹر سائیکل تو بہت آسانی سے گزر جاتی ہے اور گاڑیوں والے پھنسے رہتے ہیں۔ بس موٹر سائیکل دھیان سے چلانی ہے نوجوانوں۔ لیکن ہم شکریہ ادا کرتے ہیں زبیر گھانگرا صاحب جو کہ پورا سال ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں، اور ہمارے آرائیں صاحب جو ہیں، خالد آرائیں صاحب کے وہ بہت ہی پیارے دوست ہیں، اللہ ان کی محبت بھی برقرار رکھے۔ اور رمضان ٹرانسمیشن کے لیے یونیک موٹر سائیکل کا خصوصی تعاون ہے۔ یونیک موٹر سائیکل آپ کا شکریہ۔ ساتھ ہی شکریہ ادا کرتا ہوں ایک اور موٹر سائیکل ہے میرے بائیں ہاتھ پر۔ میں آج کل موٹر سائیکلوں میں گھرا ہوا ہوں، موٹر سائیکلیں میرے دائیں بائیں ہوتی ہیں۔ بائیں ہاتھ پہ موجود ہے کراؤن الیکٹرک موبلٹی، اور یہ الیکٹرانک موٹر سائیکل ہے یا موٹر بائک ہے۔ چونکہ پیٹرول کی بچت کرنی ہے، چونکہ ماحولیات کا تحفظ کرنا ہے، اس لیے آج کل پوری دنیا میں ہر چیز الیکٹرانک ہوگی، بسز بھی، گاڑیاں بھی اور موٹر بائکس بھی۔ تو کراؤن پیش کر رہا ہے انرجی سیور یعنی الیکٹریکل بائک، جس سے آپ پیٹرول کی بچت کریں گے۔ ساتھ ہی ان کا یہ کہنا ہے کہ سب سے زیادہ طاقتور اور پاکستان کی نمبر 1 لیتھیم بیٹری اس میں انسٹالڈ ہے۔ تو بہت شکریہ کراؤن والے بھائی، ہمارے کرم فرما، آپ کا شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ اور کراؤن صرف بائکس، الیکٹریکل بائکس نہیں بناتا، بلکہ وہ بجلی کی بچت کرنے کے لیے آپ کے لیے جو پوری دنیا میں اس وقت سب سے زیادہ ایک ٹرینڈ ہے کہ سولر انرجی کا استعمال کیا جاتا ہے، تو کراؤن سولر انرجی یہ آپ کی اسکرین کے سامنے ہے۔ کراؤن کی سولر انرجی کو آپ استعمال کریں۔ آج کل تو مسجدوں میں، مدرسوں میں، یتیم خانوں میں، ہاسپٹلز میں، سرکاری اداروں میں ہر جگہ سولر انرجی جو ہے وہ استعمال کی جا رہی ہے تاکہ توانائی کی بچت کی جا سکے، بجلی کی بچت کی جا سکے۔ تو شکریہ ادا کرتے ہیں کراؤن کا جو ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں اور سولر انرجی آپ کے لیے انہوں نے بھیجی ہے۔ چلتے ہیں بریک کی جانب، اور بریک کے بعد انشاءاللہ نبیوں کی باتیں آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقت۔